uh, place where it hit and the kind of weapon that was used. फिर इसमें काइंड ऑफ वेपन अब आप इट विल हैव टू बी अ पुलिस वेपन, नॉन पुलिस वेपन नहीं हो सकता. इस तरह इस केस में ये पता लगना चाहिए कि पोस्टमार्टम से जो पता लग सकता है इज द काइंड ऑफ वेपन, ठीक है, द डिस्टेंस ऑफ वेपन फायर, द नंबर ऑफ बुलेट्स फायर्ड, द नंबर ऑफ वेपन्स अवेलेबल. हर बुलेट अपनी गन के साथ या राइफल के साथ मैच करती है. उसका एक जैसा अंगूठा है इस तरह सिग्नेचर है. सही है. हर एक मैच करती है. हाँ हाँ. हर एक का बता देगी ये पुलिस अफसर था, ये पुलिस वाला था, ये पुलिस वाला था. तो इस सबसे फिर समझ आएगी कि क्या इत्तेफाकी हो गया. जैसा पुलिस ने कहा है कि एक बैरियर था, वो क्रॉस कर रहे थे, हम एक चोरी की शुदा गाड़ी ढूंढ रहे थे, गलत फहमी हो गई, बैरियर पे गाड़ी रुकी नहीं, हम ऑलरेडी चोरी वाली गाड़ी रुक रहे थे, हमें गलत फहमी हो गई, हमने गोलियां चला दी, बंदा मर गया. तो इस सबसे पता चल जाएगा कि वाकई ऐसा ही हुआ था या कुछ और था. राइट वसीम, इस केस में और आजकल टेक्नोलॉजी जैसी है, हाँ हाँ, मुझे एक टेक्नोलॉजी वाला 7 बंदा दे दे और 10 दिन का मैटर और मटेरियल उसका सेल फोन का और लैपटॉप का दे दे, मैं आपको तकरीबन 90%, 99% आइडेंटिफाई करा दूंगा. बंदा तो नहीं कह सकूंगा, पर कहाँ से, कैसे, साजिश कहाँ हुई, क्या हुआ, ये बता दीजिए. और ये सर, बड़ा इजी केस. और सर कुछ सवालात तो अभी से बड़े तिश्ना हैं जो कि हमारा मीडिया और वहां का मीडिया इतना उठा रहा है. वहां की मीडिया की भी हेडलाइंस हमने दिखाई हैं कि मसलन वो कह रहा है अगर पुलिस के एक बयान के मुताबिक उनको शक था कि चोरी, वो कहते हैं गाड़ी चोरी का भी केस था, अगवा का भी केस था, बच्चा अगवा हुआ था. तो भाई अगर पुलिस के ख्याल में गाड़ी में बच्चा था, तो जिस गाड़ी के बारे में आपको शक हो कि इसमें बच्चा है, अगवा हुआ, उस पर आप क्या गोलियां बरसाते हैं. नंबर 2, अगर आपके ख्याल में फिर एक बयान आया कि नहीं बच्चा तो पहले ही मिल गया था. अच्छा, बच्चा मिल गया था, फिर भी आपने गाड़ी रोकनी थी तो आप टायर पे मारते गोली, 9 गोलियां क्यों बरसा दी. अच्छा, ये भी नहीं किया तो फिर आप ड्राइवर पे मारते, ड्राइवर अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल महफूज रहा. और इस तरह के बहुत सारे सवालात में तिश्ना है. तो सर मेरा आपसे सवाल ये है, अब आज की तारीख में मामला ये है कि कीनियन जो सदर हैं वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान को कहते हैं कि हम तहकीकात में पूरी मदद करेंगे. वज़ीर आज़म पाकिस्तान कहते हैं मैं जुडिशल कमीशन बना रहा हूँ. अफवाज पाकिस्तान कहती हैं प्राइम मिनिस्टर से कि सर प्लीज़ इसकी तहकीकात कराएं. बाकायदा ख़त लिख के कहते हैं. DGISPR कहते हैं प्लीज़ इसकी तहकीकात कराएं. हम इस मामले को कैसे इंटरनेशनलाइज करें या क्या करें कि जिसके बाद क्या वो तरीक़ाकार हो, जिस तरह आपने कहा पोस्टमार्टम, सिम, ये वगैरह, और किस फोरम पर इसकी तनकीद हो, इसकी तफ्तीश हो. सवाल मेरा है कौन सा फोरम हो कि जिसके बाद सबकी तशफ़ी हो जाए कि हाँ ये जो कह रहे हैं असल में वही मामला हुआ है. फिर बेशक उसको वो एक इत्तेफाकी हादसा करार दें या कुछ और. वसीम, इस बारे में मैं अर्ज कर रहा हूँ ये मुश्किल नहीं है. एक बता दूँ, ये सच तक पहुँचना दुश्वार नहीं है. अच्छा. और कमीशन ज़ाहिर है मैं समझता हूँ इंडिपेंडेंट होनी चाहिए. और इंडिपेंडेंट कमीशन से मुराद पहले तो ये है कि जो 3-4 मराहिल हैं, हाँ, उनमें एक्सपर्ट्स, इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट्स होने चाहिए. ठीक है. मराहिल कौन से? एक पोस्टमार्टम का है, जो पोस्टमार्टम करने के लिए टीम लेट से 7 प्रोफेसर ऑफ सर्जरी को आप लगा देते हैं इन पे, इस पे पोस्टमार्टम पे. सही है. तो वो बाय एंड लार्ज मेरे ख्याल में काफ़ी इंडिपेंडेंट फोरम होगा. ठीक है. और सीनियर फोरम होगा. राइट. दूसरा है फोरेंसिक्स ऑफ द वेपन्स. वेपन्स का इस्तेमाल कौन सा हुआ है, ठीक है, इसमें वेपन्स एक्सपर्ट्स होने चाहिए. और वेपन्स एक्सपर्ट्स को अब आप इंडिपेंडेंट क्या हिसाब लगाने के लिए शायद आप जजेस को उस पे बिठा सकें, क्योंकि इंडिपेंडेंस ऑफ द वेपन्स एक्सपर्ट्स ये बड़ी ज़रूरी है. थर्ड, इंडिपेंडेंस जो कि फॉरेंसिक्स अब सर्जन्स तो नहीं कर सकते, IT का के बारे में जो उसके लैपटॉप पे है रीडिंग्स या उसके
سیل فون پہ ہے ہاں ہاں وہ میں بھی نہیں پہنچ سکتا. میں تو ایسے کہہ رہا تھا کہ مٹیریل نکال کے دے دیں تو میں اس سے کر لوں گا. پر آئی ٹی ایکسپرٹس بھی آپ کو انڈیپینڈنٹ چاہیے. اور یہ بنیادی اعتزاز صاحب ایک سوال ذہن میں آتا ہے کہ اگر واقعاً اتنا ہی آسان ہے یا اگر اتنا ہی آسان ہوتا ہے تو کیوں ہماری تاریخ میں لیاقت علی خان صاحب سے لے کے آپ کی لیڈر تک کوئی بھی ہائی پروفائل کیس کا ہمیں تو نہیں پتا کلیئرلی کہ کس نے مارا ہے؟ کیوں نہیں پتا لگتا پھر اگر اتنا ہی آسان ہوتا ہے تو؟ وسیم یہ لیاقت علی خان نوابزادہ لیاقت علی خان والا ٹائم نہیں ہے. چلیں بینظیر بھٹو اور صاحب یہ پر آ بی جائیں، بی نہیں پتا شہید والا لگا. ٹائم بھی نہیں ہے. اچھا یہ بی بی شہید والا ٹائم بھی نہیں ہے. اوکے. آج آپ صبح جائیں ساؤتھ کوریا، شام کو پہنچے جاپان، رات کو وہاں سے نکل کے آپ بینکاک آ جائیں، آپ کا یہ سب ٹریسیبل ہے. اس زمانے میں یہ نہیں ڈیفینیٹلی کہا جا سکتا تھا کہ اعتزاز احسن آج شام کو لاہور سے گجرات گیا. یہ دنیا بدل چکی ہے. اب بہت آسان ہے اب ٹریس کرنا. اور اب جو ٹیکنالوجی ہی نہیں، صرف جو پلیٹ فارمز ہیں، صحیح ہے، لائک فیس بک، لائک یوٹیوب. آپ نے یوٹیوب آپریٹ کی ہے بیٹھ کے، مثال کے طور پہ ریچمنڈ پارک لنڈن میں، وہ نوٹ کر رہا ہے آپ کو. بگ بردر از واچنگ. آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے. ہم جو سوچ رہے ہوتے ہیں، جو بات کر رہے ہوتے ہیں، اس کی ریکمنڈیشن آنا شروع ہو جاتی ہیں فون پہ. تو ٹھیک ہے، آپ یہ اسٹیبلش کر رہے ہیں سر. اوکے. اینڈ سر یہ تو آپ نے کہا کہ یہ بہت آسان ہے اور سارا کچھ، لیکن آپ پر امید بھی ہیں کہ ایسا ہوگا، یا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ہے تو کرنا آسان لیکن ہونے والا ہے نہیں؟ ہاں، یہ ایک اور بات ہے. اس کے لیے تو ظاہر ہے ول چاہیے. یہ ایک بڑا امپورٹنٹ ٹیسٹ کیس بن گیا ہے. صحیح. ٹیسٹ کیس اس لیے بن گیا ہے کہ یہ کم از کم 3 جورسڈکشنز یا 4 سے یہ لگتا ہے کہ پاکستان، یو اے ای، لنڈن، کینیا، اب 4 جورسڈکشنز میں کوآپریشن کی ضرورت ہے. پر یہ میں بتا دوں، اگر 4 ان میں کوآپریشن ہو اور تو یہ فی زمانہ آج سے 5 سال پہلے کی بات نہیں ہے. آج صحیح یہ ٹیکنالوجی اتنی زیادہ تیز اور ایکوریٹ ہے کہ آپ کہ یہ اس کا حل کیا جانا یہ ناممکن نہیں ہے. ٹھیک ہو نہیں. اور سر ٹورڈز دی اینڈ بس بتا دیجئے کہ آج تو ہم نے اسی پہ بات کرنی تھی بس، کہ یہ آپ کے حوالے سے وہ جو کوئی بھی سلسلہ ہوا تھا آپ کے بیانات کے بعد، اس کے بعد یہ خبریں آئیں کہ جناب پیپلز پارٹی آپ کو شو کاز جاری کرے گی. وہ آپ کو ایز وی اسپیک کوئی اس بیان پہ کوئی شو کاز نوٹس یا وضاحت طلبی ایسا کچھ ہوا یا نہیں پارٹی کی طرف سے؟ نہیں نتھنگ. نہیں کوئی وضاحت طلبی نہیں ہوئی، نہ کچھ ہوئی. پیپلز پارٹی میں تو کہتا رہا ہوں فیملی از مائی فیملی. مجھے کوئی ان قسم کے لوگوں کی مجھے کوئی لیڈرشپ کی طرف سے کوئی انتباہ بھی نہیں ہوا کہ ذرا محتاط رہیں، یہ وہ نہیں؟ نتھنگ، نو سچ کانٹیکٹ؟ نہیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ اس وقت دا موسٹ پرفارمنگ منسٹر، وہ آپ نے کہا تھا کہ آپ کے نظر میں بلاول بھٹو لگے یا بری لگے بات، از بلاول، چیئرمین بلاول. بہت شکریہ سر، اعتزاز صاحب بہت نواز.